इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। क्या शेख, क्या आपका इस मैटर में कोई हाथ है? इस लड़की के साथ में जो मैटर हुआ आपका, बड़ा मेहरबानी जवाब दीजिएगा। जो सवाल आपने मुझसे किया है, तो देखिए, एक मुसलमान हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं जमात अहले हदीस से जुड़ा हुआ हूँ, और जमात अहले हदीस के नाते से हम सिर्फ ये कह सकता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला को हाजिर और नाजिर मानकर, और अल्लाह की कसम खाकर मैं इतना ही कह सकता हूँ कि मेरा इस मैटर से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। ये सिर्फ मनसब की लड़ाई है, ओहदे की लड़ाई है, और वो शख्स जिसने मेरे ऊपर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाया है वो हमारे मरकज़ तक जाता है, मरकज़ी जमीयत अहले हदीस, और वहाँ के नाज़िम आला से बात करता है कि इनको अमीरी के ओहदे से हटाइए, ये मगरबी यूपी के अमीर हैं। लेकिन उन्होंने उसकी बात पर कान नहीं धरा, तो उसने ये एक गंदा खेल मेरे साथ खेला है। वैसे तो वो 10-12 साल से मेरे पीछे पड़ा हुआ है और कोई ना कोई हरकत हमारे साथ करता ही रहता है, लेकिन अब सारी हरकतों में जब वो नाकाम हो गया तब उसने ये गेम खेला है मेरे साथ कि इस लड़की के मैटर में इनको उलझाया जाए और इसकी सफाई पेश की जाए। वो बनारस की कौन सी लड़की है उसको लाता है और अपने घर पे रोकता है उसको, और कमरे में बिठाकर उससे इंटरव्यू लेता है और उसको पहले से बता देता है कि आप ये कहिए कि मेरे साथ इनका जिस्मानी ताल्लुक़ था। आज तक वो, मैं ये एक बात जानना चाहता हूँ आपसे, बिल्कुल आप लोगों को अल्लाह ताला ने अक्ल सलीम अता फरमाई है, अगर कोई लड़की मुझसे जिस्मानी ताल्लुक़ उसके साथ अगर था तो वो अब्दुस सुबहान के चक्कर में कैसे आई है? मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि वो इटावा तक आती भी है तो हमारे घर क्यों नहीं आती है, मेरे माँ बाप के पास क्यों नहीं आती है, और वो लड़की सिर्फ सुबहान ही के पास क्यों जाती है और उसके कहने पर क्यों बोलती है? भाई, आप शरई तरीके से अगर आप उसका इलाज चाहते हैं, इसका हल चाहते हैं, तो उसके लिए 4 ऐनी गवाह चाहिए जो आपके पास है नहीं। अदालती तौर पर भी अगर आप चाहते हैं कि ये मामला हो तो उस लड़की के लिए इंसाफ का पूरा हक है, उसको चाहिए कि वो जिस जगह अगर हमने उसके साथ कोई ताल्लुक़ कायम किया है तो वहाँ के कोर्ट, वहाँ के थाने में जाए, मेरे ख़िलाफ़ FIR करे और हमसे जो है उसको इंसाफ मांगना चाहिए कोर्ट से। लेकिन वो आज तक न तो उसके बाप ने कोई बात कही है, न उसके चचा ने कोई बात कही है, न उसके भाई ने कोई बात कही है, और ना ही वो, अगर मेरे साथ कोई ताल्लुक़ था तो उसको नेट पे जो डाला जा रहा है, तो ये तो उसको भी नहीं मालूम था कि नेट पे डाला जा रहा है। ये दुश्मनी हमसे निभाई जा रही है और उसका कोई सबूत नहीं है उसके पास, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपनी जमात को कभी शर्मिंदा नहीं होने दूंगा। और आप इस बात पर पूरा भरोसा रखिए, और मैं अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखता हूँ। उसके यहाँ देर ज़रूर है लेकिन अंधेर नहीं होता है, और बहुत जल्दी हक़ आपके सामने आएगा। और ऐसी चीज़ें हमारे सामने कोई आज से नहीं है, पढ़ने के ज़माने से हमारे साथ ये सब मामलात होते रहे हैं और हमें गिराने की कोशिश की जाती रही है, क्योंकि जो आदमी जितनी ऊपर उड़ान उड़ता है और जितना मशहूर होता है उसको गिराने की कोशिश भी उतनी ही ज़ोरदार अंदाज में की जाती है। लेकिन अल्लाह का हाथ हमारे ऊपर है, और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है कि बहुत जल्दी इसका फ़ैसला होगा, और बहुत जल्दी जमात अहले हदीस को मैं कोई खुशखबरी सुनाऊंगा इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाल्लाह शेख ने अच्छा अपनी तरफ से खुलासा किया है, और यही खुलासा जो है अवाम, अहले हदीस अवाम चाहती थी कि शेख अपनी ज़बानी करें, और माशाल्लाह ये बहुत अच्छी बात है कि अहले हदीसों के नज़दीक इंशाअल्लाह अनकरीब खुशखबरी आएगी। हम इंतज़ार करेंगे, हम मुंतज़िर उस दिन के कि हमारे शेख पर जो तहमत लगाई गई है वो तहमत का खुलासा हो और हमारे शेख उस तहमत से बरी हो जाए। शेख, मेरा आखिरी सवाल है आपसे कि ये जो स्कैन पेज भेजते हैं कि बनारस सल्फिया से आपको निकाला गया है और आपको 1994 का, तो वो स्कैन पेज बहुत रोटेट होता है और कहते हैं कि लोग भाई देखो इनको मदरसे से निकाला गया है, और उसमें अल्फाज भी ऐसे कि भाई ये जर्जीज जो है ये आवारा बदचलन, ऐसे अल्फाज से उन्होंने खिताब किया है और कहा है कि ये भागा हुआ है मदरसे से। तो इसका खुलासा ज़रा दे दीजिए शेख।
اس سے ہی آپ اندازہ لگا لیجئے کہ 1994 والا ایک لیٹر جو ہے اس کو دکھایا جا رہا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کوئی آدمی میرے پیچھے کس حد تک پڑا ہوا ہے. پہلی بات تو یہ کہ آج کل انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، میڈیا کا زمانہ ہے. آپ جامعہ سلفیہ مرکزی دارالعلوم کے ذمہ داران سے آپ رابطہ قائم کریں. میں اللہ کو حاضر و ناظر مان کر کہتا ہوں اور اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ وہ لیٹر بھی جھوٹا ہے اور مجھے جامعہ سلفیہ سے نکالا بھی نہیں گیا تھا، بلکہ میں جامعہ سلفیہ جاتا بھی ہوں. جامعہ سلفیہ کے ارد گرد ہمارا پروگرام بھی ہوتا ہے. جامعہ سلفیہ کے اساتذہ ہمارے پروگرام میں شریک بھی ہوتے ہیں. جب بھی ہمارا پروگرام بنارس وغیرہ میں اور قرب و جوار میں ہوتا ہے تو یہ بھی ایک سازش ہے ہمارے خلاف. اس طریقے کے پرچے چھاپنا، اس کا کیا ہوا، کوئی لیٹر پیڈ ہوگا جامعہ سلفیہ کا، اس پہ کوئی میٹر پہلے سے لکھا ہوا ہوگا، تو اوپر والا جو جامعہ سلفیہ کا جو لیٹر پیڈ ہے اس کے اوپر کا حصہ کاٹا گیا اور نیچے جو مہر لگی ہے اس کا حصہ کاٹا گیا اور ایک سمپل کاغذ پر چپکا کر اس میرے خلاف میٹر بنا کر اور اس کی فوٹو کاپی کرا کر اس کو اسکین کر کے یہ دیا جا رہا ہے. اچھا، دوسری بات یہ کہ اگر کسی کو اس لیٹر پر شک ہے کہ جامعہ سلفیہ سے نکالے گئے ہیں تو جامعہ سلفیہ کا فون نمبر محدث وغیرہ میں رہتا ہے اور آج کل موبائل کا زمانہ ہے، نیٹ کا زمانہ، آپ معلوم کر سکتے ہیں کہ جامعہ سلفیہ سے ہم کب نکالے گئے ہیں، کس سال سے نکالے گئے ہیں. انشاءاللہ آپ کو تشفی بخش جواب ملے گا. جامعہ سلفیہ سے میں نہیں نکالا گیا تھا. ایسی بات اگر آپ لوگ کہتے ہیں تو بس میں اس کے معاملے میں اتنا ہی کہوں گا، فلعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں کے اوپر اللہ کی لعنت ہو. ڈاکٹر ذاکر نائک بھارت سے ملیشیا چلے گئے لیکن جرجیز تو یہیں رہتا ہے، جیلوں میں بھی جاتا ہے، جیل کو سسرال بھی اب سمجھنے لگا ہے. سب کچھ ہونے کے باوجود آج تک کوئی آدمی مجھے اپنے منتروں کے بارے میں یہ نہیں بتا سکا. ہاں اتنا ضرور ہے کہ میرے اوپر کسی ہندو بھائی نے آج تک کیس نہیں کیا ہے. میرے اوپر جتنے بھی کیس ہوئے ہیں وہ ہمارے اپنے ہی لوگوں نے کیے ہیں. ہمارے ہی لوگوں نے بھڑکا کر لوگوں کو کیس ہمارے اوپر کروائے ہیں اور یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے، یہ ہوتا چلا آیا ہے. اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. میرے بھائیو، گھر میں آگ باہر کی آگ سے نہیں لگتی ہے، گھر میں کوئی چراغ جلتا ہے تبھی آگ لگتی ہے. اس گھر کو بھی آگ لگی تو گھر کے چراغ سے ہی لگی. غیر مسلموں کے خلاف میں بولا لیکن غیر مسلموں نے اس کو اپنی اچھائی سمجھ کر قبول کر لیا کہ بات تو صحیح کر رہا ہے. آج تک کسی پنڈت نے کیس نہیں کیا، کیس کیا تو ہمارے بھائیوں نے کیا ہے. کوئی بات نہیں، تم شوق سے ابھی بھی آزاد ہو، جو چاہو کرو، ہم بھی تمہیں اب روکتے نہیں ہیں. اس لیے کہ کسی کیس میں آج تک مجھے سزا نہیں سنائی گئی ہے. ہر کیس میں باعزت بری ہو کر نکلا ہوں. یا تو ختم ہوا ہے یا کورٹ سے باعزت بری ہونے کا فیصلہ میرے حق میں سنایا گیا ہے. جیسے میں وید پڑھتا ہوں ویسے تورات بھی پڑھ کے بتا رہا ہوں. موسیٰ علیہ السلام کے پاس پانی کا پیالہ تھا، پانی کا پیالہ لے کر جنگل میں ڈھونڈنے لگے لیکن پانی نہیں ملا. کنواں تلاش کرتے کنواں نہیں ملا. تلاش کرتے ذرا شہر کی آبادی کے باہر نکل گئے، پانی مل گیا. پانی لے کر آتے ہیں، تھوڑی دیر ہو جاتی ہے. اس بزرگ میں اور موسیٰ کے درمیان 100 قدم کا فاصلہ رہتا ہے. وہ بزرگ چیخ کر کہتا ہے موسیٰ جلدی آ، میری حلق سوکھ چکی ہے، میرا گلا سوکھ چکا ہے، مجھے پانی پینا ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی اسپیڈ بڑھائی، اس بزرگ سے کہا لو میں پانی لے کر آ گیا. اس بزرگ کو سہارا دیا، پانی کا پیالہ اس کے حلق تک لے گئے، اس کے منہ تک لے گئے. لیکن جیسے ہی پانی کا پیالہ اس کے ہونٹ تک جاتا ہے اس بزرگ کی روح نکل جاتی ہے، بزرگ کا انتقال ہو جاتا ہے. موسیٰ علیہ السلام دیکھتے ہیں اتنی محنت سے میں پانی لے کر آیا اور پانی یہ پی بھی نہیں سکا، ہونٹ تک لے گئے کہ اس کا انتقال ہو گیا. اللہ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ایک بندہ زندگی بھر اس کی عبادت کرتا رہا لیکن آج اس نے ایک گھوٹ پانی پینے کا بھی موقع نہیں دیا اپنے بندے کو. اٹھتے ہیں، پانی کا گلاس اٹھا کر زمین پر پٹک دیتے ہیں پیالہ اور کہتے ہیں اللہ یہ تیرا نیائے، یہ تیرا ججمنٹ، یہ تیرا انصاف صحیح نہیں ہے، معاف کیجئے گا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، تورات کے اندر یہ جملے لکھے ہوئے ہیں اور کسی بھی جملوں کو ہو بہو ویسے ہی بیان کر دینا یہ غلط نہیں ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں تورات کہتی ہے کہ موسیٰ نے اللہ سے کہا یہ تیرا انصاف سمجھ میں نہیں آیا. اس بندے نے زندگی
भर तेरी इबादत की, सजदा किया, रुकू किया, और आज तूने उसको 2